बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद जुनैद हलीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान के F-17 थंडर की मांग और धूम पूरी दुनिया में फैल चुकी है मार्का हक के बाद खास तौर पे। और बहुत से लोग इस बात को सोच के परेशान थे कि इतने सारे ऑर्डर्स जो पाकिस्तान को मौसूल हो रहे हैं वो किस तरह से पूरे किए जाएंगे, क्योंकि एक के बाद एक मुल्क पाकिस्तान से ये तैयारा खरीदना चाहता है और अपने दुश्मन को ज़ेर करना चाहता है इसकी बदौलत। तो तसल्ली रखिए, बहुत ही ज़बरदस्त खबर आ चुकी है। एक ख़ास फैसिलिटी बना दी गई है जिस पर काम काफ़ी अरसे से जारी था, जहां से अब इसकी तकमील को बहुत ही तेज तर और बहुत ही जदीद तरीके से यकीनी बनाया जाएगा। ये क्या खबर है, इससे मुतालिक आपको अपडेट करते हैं। फिर हालात नाज़रीन दुनिया के बिगड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक तरफ तो अमेरिका की मुनाफत और दोगलापन दिखाई दे रहा है, वो अमेरिका जो ईरान को मना कर रहा है कि जी आपने मुजाहिरीन के खिलाफ ताकत का इस्तेमाल नहीं करना वरना अमेरिका मुदाखलत करेगा। दूसरी तरफ अमेरिका के अंदर भी मुजाहरे फूट पड़े हैं। मिनियापोलिस के अंदर जो दर्दनाक वाकया पेश आया है, एक गोल्ड मेडलिस्ट 37 साल 3 बच्चों की मां पोएट जो थी, उसे जिस तरह से बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया है आईएस के एहलकारों की तरफ से, आईडीएफ के जेर तरबियत और उसी माइंडसेट के असर काम करने वाले उन दहशतगर्दों और क्रिमिनल्स के जरिए, जिसके बाद हम देख रहे हैं कि गम गुस्सा पाया जाता है अमेरिकी अवाम के अंदर। मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त मुजाहरों का सिलसिला जारी है और मुतालबा किया जा रहा है उन जिम्मेदारान को करार वाकई सजा देने का। उसको लेकर कुछ अपडेट्स और फिर आपको बताएंगे कि बांग्लादेश और भारत के दरमियान जो तलखियां हैं वो अपनी आखिरी हदों को छू रही हैं। एक तो जो आईसीसी से दरख्वास्त की थी कि हम वर्ल्ड कप भारत में जाकर नहीं खेलेंगे, उस पर आईसीसी ने कोरा जवाब दिया है और बीसीबी भी डट गई है। बांग्लादेश ने भी सख्त मौक़िफ़ अपनाया हुआ है। दूसरी तरफ अब भारतीय शहरियों के लिए वीज़ा सर्विस मुअत्तल कर दी गई है। ये क्या खबर है, इससे मुतालिक भी आपको अपडेट करते हैं। लेकिन सबसे पहले जो खबर है वो बहुत ही हौसला अफजा है और पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स PAC में मिन्हास एयरबेस कामरा के मकाम पर नाज़रीन ये काम किया जाने वाला नया एरोस्पेस डिज़ाइन एंड इनोवेशन सेंटर है। एडिक अब तकमील के बहुत ही करीब है। इसका मकसद क्या है? मकसद नाज़रीन यह है कि मरकज़ PAC को इस काबिल बनाएगा कि वो बैरूनी सहूलियात पर इन्हिसार करने के बजाय अब मकामी सतह पर नए तैयारों और जदीद टेक्नोलॉजीज़ का डिज़ाइन हो, तैयारी हो या उनकी आजमाइश हो, इसको खुद अपने तौर पर सर अंजाम दे सकेगा। तो इसके साथ साथ तहकीक का जो मामला है, जांच हो, पैदावार की एक जगह पे उसे यकजा करना हो, उसको यकीनी बनाना हो, तैयारा साजी की मजमूई पैदावारी सलाहियत में इजाफा करना हो, तो ये सब कुछ अंडर वन विंडो होगा। और इसके लिए इस ज़बरदस्त इनोवेशन सेंटर का जो क़याम है वो अमल में लाया जा रहा है। मजमूई तौर पर इस नए मरकज़ का जो मकसद है वो अमल को तेज़ करना है, प्रोडक्शन लाइन को तेज़ करना है और पाकिस्तान की एरोस्पेस सनत को मज़ीद मजबूत बनाना है। तो अब एक के बाद जो एक ऑर्डर आ रहा है और जो वो दावा कर रहे हैं वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब भी कि हम अगले 6 से 8 माह के अंदर इस काबिल हो जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह अपने तैयारों की फ़रोग़ से, ख़ासतौर पे F-17 थंडर ब्लॉक 3 की फ़रोग़ से, कि हमारी IMF से भी जान छूटने जा रही है। हम इस कदर खुद इन्हिसारी पर अपने खुद कफ़ील हो चुके हैं, अपने दिफाई सनत को इस कदर मजबूत बना चुके हैं कि पहले हम दूसरों पे इन्हिसार करते थे, अब हम दूसरों को अपने साजो सामान जिसमें फाइटर जेट्स हैं, जिसमें रॉकेट्स हैं, जिसमें ड्रोन्स हैं, जिसमें इंफॉर्मेशन और साइबर टेक्नोलॉजी का हुसूल है, इसके अंदर हम दूसरों को अपनी टेक्नोलॉजी और अपनी जो सलाहियतें हैं वो एक्सपोर्ट करने के काबिल हो चुके हैं। तो हामिद मीर साहब इस हवाले से क्या मालूमात दे रहे हैं कि प्रोडक्शन लाइन में जो सारा कुछ इतनी तेज़ी से हो रहा है, किस किस को क्या क्या डिलीवरी अगले कुछ महीनों में हमने देनी है, ज़रा सुनिए हामिद मीर साहब की ज़ुबानी। PSL के जरिए पाकिस्तान में फॉरेन इन्वेस्टमेंट आई है। कल कराची में पाकिस्तान रेलवे जो है वो $20 बिलियन की इन्वेस्टमेंट लेके आ रही है। इसके अलावा भी आप जानते हैं कि जो मई 2025 में पाक भारत जंग हुई उसके बाद पाकिस्तान की जो डिफेंस प्रोडक्शन है पूरी दुनिया में उसकी क्रेडिबिलिटी में बड़ा इजाफा हुआ है और आने वाले कुछ महीनों में पाकिस्तान जो है उसको इतने ऑर्डर मिल चुके हैं कि पाकिस्तान कम से कम $12-13 अरब के जो ऑर्डर्स हैं वो पूरे कर रहा है और डिफेंस प्रोडक्शन और खासतौर पर जो जंगी जहाज है वो फ्लोट कर देगा $12.5 अरब की। इसमें $4.60 करोड़ की जो असला है वो लीबिया को फ्लोट किया जाएगा, $4.50 करोड़ का असला अजरबैजान को, $1.50 करोड़ का असला जो है सूडान को और इसी तरह जिम्बाब्वे को, ईरान को $66 करोड़ $40 लाख, सऊदी अरब जो है वो $2 अरब का जो कर्जा है उसको F-17 थंडर फाइटर जेट्स के मायदे में तब्दील कर रहा है और इसके अलावा भी कुछ मुल्क जो है वो पाकिस्तान से असला खरीदेंगे। तो ऐसा लगता है कि आने वाले चंद महीनों में, 6 महीने में या 8 या 10 महीने में पाकिस्तान
का जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है ये काफी ऊपर चला जाएगा। तो नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी है आमिर मीर साहब की, जिसमें वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान कुछ ही महीनों में इतने ऑर्डर्स हासिल कर चुका है कि कम से कम 12 से 13 अरब डॉलर्स के ऑर्डर्स पूरे कर रहा है, जो कि खास तौर पर जंगी जहाज़ों के JF-17 थंडर ब्लॉक 3 के हैं। और इसमें कोई शक नहीं है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान अगले 6 से 8 महीने में IMF को भी खैर बात कह देगा। हमारी बेस्ट विशेस हैं पाक फिजाया के लिए, पाकिस्तान की गयूर और बहादुर फोर्सेस के लिए। और जिस तरह से अभी हालिया बांग्लादेश के एयर चीफ का दौरा पाकिस्तान का था, और उसके अंदर भी दोनों ममालिक के दरमियान ताउन को बढ़ाने की बात हुई है, इश्तराक की बात हुई है। और बहुत से ऐसे ममालिक हैं जो कि टाइम लाइन में मौजूद हैं और मुंतज़िर हैं पाकिस्तान से अगली खेप खरीदने में। अब आते हैं नाज़रीन उन मुजाहरों की तरफ जो कि ईरान के अंदर इस वक्त जारी हैं, और इस वक्त हालात इंतहाई कशीदा दिखाई देते हैं। एक के बाद एक जो वहाँ पे सूरत हाल है वो कशीदा होती दिखाई दे रही है। लगभग 13 रोज़ हो चुके हैं वहाँ पे मुजाहरे शुरू हुए, और तेहरान हो, दीगर बड़े शहरों, हज़ारों अफराद बड़े एहतजाजी मुजाहरों में शामिल हो चुके हैं। और हमें ये याद रखना होगा कि ये जो एलिमेंट है इसके अंदर तखरीब कारी भी शामिल हो चुकी है। एक तो महंगाई की वजह से, ईरान की करेंसी डिवैल्यू होने की वजह से ये मुजाहरे अवाम के तहफ़्फ़ुज़ात थे, ताजिर बरादरी ने इसे इनिशिएट किया था। लेकिन इसके अंदर वो तमाम पहलू भी, जिसमें साबिका ईरान के शाह रज़ा पहलवी जो हैं उनके बेटे, वो भी इस वक्त सरगर्म हो चुके हैं, जिनको इसराइल की आशीर्वाद हासिल है। और वो पूरी तरह कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से अमेरिका की शय भी उन्हें हासिल हो जाए, क्योंकि अभी तक सदर ट्रंप की तरफ से कोई ग्रीन सिग्नल नहीं दिया गया, और एक इम्कान जो था मुलाकात का वो भी ट्रंप की तरफ से रद्द किया गया है। इससे मुतल्लिक भी खबर आपको आगे चल कर देते हैं। लेकिन खबर यह है कि मुजाहरों को हालिया बरसों में हुकूमत के खिलाफ सबसे बड़ा अवामी रद्द-ए-अमल करार दिया जा रहा है। तेहरान और मशहद हो, अगर यहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस ने मुजाहिरीन को फौरी तौर पर मुंतशिर नहीं किया। मुल्क के कई हिस्सों में इंटरनेट को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, ब्लैकआउट है इस वक्त इंटरनेट का। मॉनिटरिंग ग्रुप्स ने तस्दीक इसकी कर दी है, और इसमें कुछ हलाकतें भी हुई हैं। कम अज़ कम 37 मुजाहिरीन और 8 सिक्योरिटी एहलकार इसमें हलाक हो चुके हैं। 2270 अभी तक गिरफ्तार भी किए गए हैं। और ईरान ह्यूमन राइट्स के मुताबिक 45 मुजाहिरीन कहा गया कि इसमें हलाक हुए, और 8 बच्चे भी इसके अंदर शामिल बताए जाते हैं। तो ईरान में जारी मुजाहिरों और हलाकतों पर अमरीकी सदर की तेहरान को सख्त कार्रवाई की धमकी। यानी कि एक तरफ आप मुनाफिकत का अंदाज़ा लगाइए कि आप ईरान के अवाम के मुजाहिरों को सपोर्ट कर रहे हैं, और अपने ही मुल्क के अंदर मुख्तलिफ स्टेट्स के अंदर जो आपकी दहशतगर्दी रियासती तौर पर जारी है आइस के ज़ेर इंतज़ाम कारिंदों की वजह से, और उस पर आप कोई भी किसी किस्म का रिएक्शन नहीं दे रहे, बल्कि उसको डिफेंड किया जा रहा है। निकोल गुड जो कि 3 बच्चों की मां थी, उसे किस तरह से मौके पर कत्ल किया गया है, ये अफसोसनाक वाकया पूरी दुनिया ने देखा, और मजम्मत की जा रही है इस इक़दाम की। लेकिन वापस अगर ईरान की तरफ आए नाज़रीन, तो ईरान में एहतजाजी तहरीक 13वें रोज़ भी जारी है, और हम देख रहे हैं कि इसके अंदर 24 से 48 घंटों के दौरान जो हुआ है बहुत ही ज़्यादा इंतहाई इक़दाम उठाए जा रहे हैं, जिसमें एक तो ईरान में इंटरनेट और मीडिया ब्लैकआउट कर दिया गया है। सरकारी मीडिया इदारे सदाए सीमा की जानिब से वार्निंग जारी की गई है। टेलीग्राम पर नाज़रीन तेहरान में रात के पुरतशद्दुद मुजाहरों की वीडियो भी नशर की गई है, और वालिदैन को बच्चों को एहतजाजी जो मुजाहरे हैं इसमें भेजने की से मना किया गया है। पाकिस्तान की तरफ से, वजारत ख़ारजा की तरफ से और पाकिस्तानी सफारतखाने की तरफ से भी ये एडवाइजरी जारी की गई है कि किसी भी ऐसे हुजूम में शामिल ना हो, ऐसी किसी गैदरिंग में, ऐसे किसी एहतजाज का हिस्सा ना बने, क्योंकि अब लग रहा है कि इस वक्त मौजूदा हुकूमत जो है ईरान की, उनके सब्र का पैमाना भी लबरेज हो चुका है, और किसी बड़े क्रैकडाउन का किसी भी वक्त इम्कान या खदशा मौजूद है। तो जज्बात में आकर फैसले ना किए जाएं, जिम्मेदारी का मुजाहरा करने की अपील की जा रही है आवाम से। सरकारी मौक़िफ़ क्या है ये भी ज़रा सुन लीजिए। मुजाहरों में कहा जा रहा है कि जी दहशतगर्द सेल्स की दरअंदाजी का इल्ज़ाम है। वो कह रहे हैं कि जी इसमें जो तखरीबकार हैं इस एहतजाज में वो शामिल हो चुके हैं, और इसकी वजह से हालात को मजीद बिगाड़ा जा रहा है। पुरतशद्दुद झड़पों की वीडियो शेयर करके हुकूमत मुखालिफ एहतजाज से इजहार यकजहती भी किया जा रहा है। अमरीका और इसराइल की जानिब से सोशल मीडिया पर ईरानी मुजाहिरीन की हिमायत की जा रही है, और ये इस चीज़ की इंडिकेशन है कि दाल में कुछ काला है। ये सब कुछ इत्तेफाक नहीं है, टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। ऐसे में जब इजराइल मुसलसल इल्ज़ाम लगा रहा है ईरानी हुकूमत के ऊपर और हमले के लिए पर तोल रहा है, डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से धमकियां दी जाती हैं, और ऐसे में मुजाहरे फूट पड़ते हैं, तो ये मेरे ख्याल में हिमाकत इससे बड़ी हो नहीं सकती। आपके जो भी मुतालबात हैं, आपके जो भी डिमांड्स हैं, या जो भी आपको लगता है कि आपके हुकूक को मारा जा रहा है, सल्ब किया जा रहा है, तो उसका ये वक्त नहीं है, ये तरीका नहीं है। क्योंकि आप अगर अपनी हुकूमत को वीक करेंगे तो आप अपनी रियासत को वीक करेंगे, और इसका फ़ायदा सिवाय दुश्मनों के या आपके मुखालफिन के और किसी को नहीं होगा। साथ में ये चीज़ हमें देखनी होगी कि जो रज़ा पहलवी हैं, इनकी यूरोपीय ममालिक से अपील सामने आई है। वाशिंगटन के साथ
مل کر مظاہرین کی کھلی حمایت کا اعلان وہ کر چکے ہیں. ساتھ میں جو آیت اللہ خامنائی ہیں ان کی طرف سے بھی میسیجز کچھ آئے ہیں, اور ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا کہنا ہے کہ احتجاج پر سخت موقف اپناتے ہیں. ایران دباؤ کے آگے نہیں جھکے گا, حکومت بھی ڈٹی ہوئی ہے, ظاہری بات ہے انہیں جھکنا بھی نہیں چاہیے. مظاہروں کو بیرونی مفادات سے جوڑنے والوں کو خبردار کیا گیا ہے. سرکاری ٹی وی پر خطاب میں ریاست کے مضبوط رہنے کا اعلان کیا اور بیرونی طاقتوں سے کسی بھی قسم کے تعاون کو مسترد کیا ہے, اور کہا ہے کہ ایسے اقدامات نہ عوام قبول کریں گے نہ ہی اسلامی نظام قبول کرے گا. ساتھ میں ایرانی حکام کا الزام ہے کہ بیرونی عناصر اندرونی معاملات پر اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. خبر کیا ہے؟ ایک تو پاکستان کی طرف سے ایران کے ساتھ مکمل طور پہ یکجہتی کا اظہار کیا جا رہا ہے. پاکستان کی ریاست کا یہی موقف ہے کہ مشکل کی اس گھڑی میں پاکستان ایران کی عوام کے ساتھ بھی اور ایران کی حکومت کے ساتھ بھی کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہوئے ہیں, کیونکہ بہرحال یہ ایک آزمائش کی گھڑی ہے. صبر و تحمل سے بات کرنی ہوگی. حکومت کو بھی بڑے پن کا مظاہرہ کرنا ہوگا, طاقت کا استعمال نہیں کرنا ہوگا. جو سٹیک ہولڈرز ہیں, جو لیڈ کر رہے ہیں اس احتجاج کو, ان کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کے ذریعے بات کی جائے, نہ کہ طاقت کا استعمال کیا جائے, انہیں کچلا جائے. اگر آپ طاقت کا استعمال کریں گے تو اس کا فائدہ بھی دشمن قوتوں کو ہوگا. ساتھ میں عوام کو بھی سوچنا چاہیے کہ اس وقت آپ کس کے آلائے کار بن رہے ہیں. اس انتشار سے, اس خانہ جنگی سے آپ کے مخالفین فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں, جس میں سر فہرست رضا پہلوی ہے. اور یہ وہی شخص ہے ناظرین جو 1979 کا جو انقلاب تھا ایران میں, جس میں رجیم چینج ہوئی تھی, اس شاہ کا بیٹا ہے رضا پہلوی, اور یہ پوری طرح سے اس سے اسرائیل کی بیک ہے اور اسرائیل کی اما پر یہ دوبارہ سے حکومت میں قابض ہونا چاہتا ہے. تو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کی خود ساختہ ولی عہد رضا پہلوی سے ملاقات کو مسترد کر دیا ہے, جس سے اشارہ ملتا ہے کہ اگر ایرانی حکومت منہدم ہو بھی جائے تو واشنگٹن اس کے کسی جانشین کی حمایت کے لیے ابھی تو تیار نہیں ہے. لیکن آنے والے دنوں میں کچھ صورتحال بدل جائے, ہو سکتا ہے بظاہر یہ دکھانے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک اسٹریٹجی ہو. بہرحال جمعرات کو ٹرمپ نے 1979 کے اسلامی انقلاب میں اقتدار سے ہٹائے گئے ایران کے آخری شاہ کے بیٹے رضا پہلوی کو ایک اچھا انسان قرار دیا. تاہم ٹرمپ نے مزید کہا ہے کہ بطور صدر ان کے لیے اس ملاقات کا کرنا مناسب نہیں ہوگا. تو یہ بظاہر ایک اسٹریٹجی لگ رہی ہے, پیچھے سے آپ کی شے حاصل ہے ان مظاہروں کو بھی, رضا پہلوی کو بھی, اور اوپر سے آپ یہ شو کرنا چاہ رہے ہیں کہ آپ کسی طور پہ بھی رضا پہلوی کو سپورٹ نہیں کر رہے. ساتھ میں ناظرین اس وقت امریکہ میں کیا ہو رہا ہے؟ امریکہ میں ریاستی جبر, ریاستی دہشت گردی کی بدترین مثال قائم ہوئی ہے, وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. اور ایران کے حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ دیتے ہیں کہ ایران میں ابھی کچھ دیر پہلے خبر موصول ہوئی ہے کہ مظاہرین نے صوبہ خوزستان کے شہر دزفول میں واقع حضرت سبز قبا کے مزار کو آگ لگا دی ہے, مساجد کو آگ لگائی جا رہی ہے, اور تخریب کاری جو ہے وہ اپنے عروج پر ہے. اور یہ ایران کے عوام تو کم از کم نہیں ہو سکتے جو مساجد کو, مزارات کو نظر آتش کریں. ہاں کچھ لبرلز ہیں اس کے اندر, کچھ تخریب کار عناصر ہیں, اور کچھ ایسے ایجنڈے پر کام کریں, کیونکہ جاسوسی کا ایلیمنٹ آپ کو یاد ہوگا. تو اب بھی اس چیز کے امکانات موجود ہیں کہ جو موساد کے جاسوس ہیں یا جو تخریب کار ایلیمنٹ ہیں وہ ایران کے اندر سے ان مظاہروں کو ہوا دے رہے ہیں اور اس کو مزید بھڑکانا چاہتے ہیں. اب آتے ہیں ناظرین جو امریکہ کے اندر ہو رہا ہے. یہ دو آپ کو میں پوسٹ دکھا رہا ہوں, دو بیانات بی بی سی نے ہی شیئر کیے ہیں. ایک طرف تو ٹرمپ وارننگ دے رہے ہیں کہ امریکہ مداخلت کرے گا اگر ایران نے مظاہرین کو مارا یا ان کے خلاف کوئی کریک ڈاؤن کیا. دوسری طرف جو یو ایس امیگریشن ایجنٹ ہے وہ بے دردی کے ساتھ ایک خاتون کو مارتے ہیں اور اس پر معذرت کرنے کے بجائے, اس پہ معافی مانگنے کے بجائے اسے ڈیفینڈ کیا جاتا ہے اور اسے ان کی ٹریننگ کا حصہ قرار دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اسے اپنے دفاع میں ایسا کرنا پڑا. لیکن جو ویژولز ہیں وہ اس کہانی کی سختی سے تردید کر رہے ہیں, اور اب مختلف علاقوں کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ مظاہرے پھوٹ پڑے ہیں, جس کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ شدت آتی جا رہی ہے, اور جس میں فلیڈلفیا ہے, واشنگٹن ڈی سی ہے, شکاگو ہے, نیو یارک سٹی ہے, سینٹیاگو ہے, بوسٹون ہے. اور یہ وہ چیزیں ہیں جہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پر آ چکے ہیں اور اپنا احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں. اس خاتون جس کو ناحق مارا گیا ہے وہ نہ صرف گولڈ میڈلسٹ تھی, 3 بچوں کی ماں تھی, اس کے ڈیش بورڈ میں اسٹف ٹوائز کو پڑے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے, اور اس کا قصور یہ تھا کہ اس نے گاڑی روکی نہیں ہے, چلانے کی کوشش کی ہے. کسی ایمرجنسی میں ہو سکتی ہے, اس نے ہو سکتا ہے اپنے بچوں کو پک کرنا ہو, کسی ذہنی پریشانی یا معمول کی کسی پریشانی میں وہ مبتلا ہو, اور اس نے قطعی کسی طور پہ ان ویژولز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اس آئس اہلکار کو کچلنے کی کوشش نہیں کی. لیکن اس سے پہلے کہ وہ گاڑی چلاتی, اس شخص نے, اس ایجنٹ نے اپنا اسلحہ باہر نکال لیا تھا اور ڈیلیبریٹلی اس کو, یہ کولڈ بلڈڈ مرڈر ہے.
اور اس کا جواب دہ یقینی طور پہ ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی ہونا ہوگا اور ان تمام آئس ایجنٹس کو بھی قرار باقی سزا دینی ہوگی. اور خود ناظرین یہ جس شخص نے یہ قتل کیا ہے اس کی بھی کچھ تفصیلات سامنے آئی ہیں. جوناتھن روز ہے ناظرین, آئس ایجنٹ جس نے یہ مرڈر کیا ہے, اور اس کی اپنی جو بیگم ہے ناظرین وہ فلپینی ہے. تو یہ تصویر آپ دیکھ سکتے ہیں, اور اس شخص نے اس وجہ سے کہ کوئی اللیگل امیگرنٹ ہے کریک ڈاؤن کیا اور انہیں فری ہینڈ دیا گیا ہے. سینکڑوں ایسی ویڈیوز آ رہی ہیں جہاں پہ لوگ اپنا درد بیان کر رہے ہیں, ان کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے, جس طرح سے انہیں گھسیٹا جا رہا ہے, اس میں بچیاں بھی ہیں, اس میں مرد بھی ہیں, اس میں بزرگ بھی ہیں, بلا تفریق, بلا خوف و خطر, کیونکہ اس کو اسٹیٹ کی پشت پناہی حاصل ہے. تو یہ جو مظاہرے ہیں, یہ جو کریک ڈاؤن ہے, یہ اپنی آخری حدوں کو چھو رہا ہے. اور اگر یہی صورتحال اگلے کچھ روز تک جاری رہی تو یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت کے خاتمے کا باعث بھی بن سکتا ہے. نیو یارک کے میئر ہیں زہران ممدانی, ان سے بھی جب گفتگو کی گئی کہ آپ اس ایکٹ کو سپورٹ کریں گے تو انہوں نے کہا کہ اگر یہ ٹریننگ کا حصہ تھا, اگر اس نے اپنے اختیارات جو اس کو امیونٹی حاصل ہے اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کیا تو اس کے اوپر بہت سے سوالات اٹھتے ہیں. اس کی مذمت کی گئی ہے اسی طرح سے جس طرح بیشتر امریکی اس اقدام کی مذمت کر رہے ہیں. اور یہ یقینی طور پہ لمحہ فکریہ ہے اس امریکہ کے لیے جو عالمی چیمپئن خود کو کہلواتا ہے جمہوریت کا, یا دوسروں کو بھاشن دیتا ہے, دوسروں کو درس دیتا ہے کہ آپ نے انسانی حقوق کی پاسداری کیسے کرنی ہے, آپ نے انسانی حقوق کو تحفظ کیسے فراہم کرنا ہے, کہیں پہ کوئی ظلم کو زیادتی نہ ہو جائے. اپنے ہی شہریوں کے ساتھ جس طرح سے آپ یہ سلوک کر رہے ہیں, جانوروں سے بھی بدتر, موقع پر ایک خاتون کو بے دردی کے ساتھ مارا جاتا ہے اور اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو یہ انتہائی قابل مذمت اور احتساب اس چیز کا اگر نہ ہوا تو ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے یہ چیز بہت سے مسائل پیدا کر سکتی ہے. جو باقی وینزویلا کے ساتھ انہوں نے کیا, جو گرین لینڈ پہ تسلط قائم کرنے کی بات ہو رہی ہے, ان کے وسائل پہ اجارہ داری یا انہیں ہتھیانے کی بات ہو رہی ہے, ایران کے اوپر چڑھ دوڑنے کی بات ہو رہی ہے, یہ مسائل تو اپنی جگہ موجود ہیں, لیکن الیگل امیگرنٹس کا بہانہ بنا کے اپنی شہریوں پر چڑھ دوڑنا قابل مذمت ہے. لاسٹلی ناظرین آپ کو خبر دیتے ہیں, بنگلہ دیش نے بھارتی شہریوں کے لیے ویزوں کا اجرا روک دیا ہے. ایک تو آئی سی سی سے درخواست کی تھی BCB نے کہ ہم آپ کے ملک میں یعنی کہ بھارت میں آ کر نہیں کھیلیں گے, جو آپ نے مستفیض الرحمان کے ساتھ کیا ہے, کولکتہ نائٹ رائڈرز کے ساتھ کیا ہے, ان کے شامل ہونے پر شاہ رخ خان کے پتلے جلائے گئے ہیں. تو اس اقدام کے بعد ہمارے کھلاڑی, ہماری پلینگ 11 یا ہماری جو ٹیم ہے وہ آپ کے ملک میں محفوظ نہیں ہے, ہمارے میچز کو سری لنکا میں منتقل کیا جائے. ICC نے کوڑا جواب دیا, جیسا وہاں پر براجمان ہے اور اسے اسی جواب کی ہی توقع تھی. تو اب BCB بھی ڈٹ گیا, بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ بھی ڈٹ گیا. وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں نہیں آنا, آپ کو کسی بھی قیمت پہ, ہمارا اصولی موقف ہے, ہمارے میچز کو سری لنکا میں کروانا ہوگا. تو اب دیکھتے ہیں کہ کون اس میں اپنے موقف پر ڈٹا رہتا ہے. اور بہرحال بنگلہ دیش حق بجانب ہے اور ان کے جو کھلاڑیوں کو لائف تھریٹس ہیں اس کو سیٹل ڈاؤن کرنا یا ان کو یقینی طور پہ مطمئن کرنا, یہ بھارت کی اس وقت سرکار کا کام ہے اور ICC کا کام ہے اس چیز کو میک شور کرے کہ وہ کسی بھی ٹیم کے تحفظ کو یقینی بناتا ہے. آگے بڑھتے ہیں ناظرین, اور یہ جو ویزوں والا معاملہ, بنگلہ دیش نے سیکیورٹی خدشات کی بنا پر پابندیوں کا دائرہ بڑھاتے ہوئے بھارت میں مزید 3 اہم سفارتی مشنز کے ویزا سیکشنز عارضی طور پر بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے. تو خبر یہ ہے کہ بنگلہ دیش کی وزارت خارجہ نے فیصلے کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا ہے کہ نئی پابندیاں جمعرات سے نافذ العمل ہوں گی. تازہ فیصلے کے تحت بھارتی شہریوں کے لیے کاروباری اور ملازمت کی ویزوں کے علاوہ تمام اقسام کے جو ویزے ہیں وہ معطل کر دیے گئے ہیں. اور وزارت خارجہ کے مطابق کولکتہ میں بنگلہ دیشی ڈپٹی ہائی کمیشن میں کاؤنسلر اور ویزا خدمات مکمل طور پر بند ہیں. بنگلہ دیشی وزارت خارجہ کے مطابق بھارت میں جن مشنز میں سیکیورٹی سے متعلق واقعات پیش آتے ہیں وہاں ویزا خدمات معطل کی گئی ہیں اور یہ فیصلہ مکمل طور پر سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر کیا گیا ہے. اس سے قبل 22 دسمبر کو بنگلہ دیش نے نئی دہلی میں اپنی ہائی کمیشن, تریپورہ کے شہر اگرتلہ میں اسسٹنٹ ہائی کمیشن اور سلیگوڑی میں قائم ویزا سینٹر میں ویزا اور کاؤنسلر خدمات عارضی طور پر معطل کر دی تھیں. اور ساتھ میں دوسری طرف ایک طرف تو ویزا سروس معطل کی جا رہی ہے اور وہ جو بیج نفرت کا بویا تھا اتنے سال تک مکتی بانی کے ذریعے 71 میں پاکستان کو الگ کیا, بنگلہ دیش کو الگ کیا, وہ سارا کیا کرا ہے پانی میں اس وقت بہہ چکا ہے, اس پر پانی پھیر چکا ہے. اور خوش آئند بات یہ ہے کہ ڈائریکٹ فلائٹس ڈھاکہ سے کراچی کی شروع ہونے جا رہی ہیں جنوری کے آخر میں, اور دفاعی تعاون بھی بڑھنے جا رہا ہے. اور ہم پوری طرح سے تیار ہیں اپنے دشمنوں کا مقابلہ, ان کی سازشوں, ان کے جھوٹ, ان کے پروپیگنڈے, ان کی نفرت کا سامنا کرنے کے لیے. امید کرتے ہیں آنے والے دنوں میں اس کے بہتر نتائج نکلیں گے اور مزید جو پیش رفت ہوگی اس سے بھی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.